बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर 14 करेंगे, मेमोरीज़ ऑफ माई ईद डे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मेमोरीज़ ऑफ माई ईद डे, मेरी ईद के दिन की यादें। सिटिंग ऑन द विंडो कोच ऑफ हिज बाथरूम, सलीम रोड एन ईमेल about the Eid al-Fitr celebrates to his cousin who lives in Germany and had not visited Pakistan for many years. अपनी खिड़की के सोफे पर बैठा था। सलीम रोड एन ईमेल अबाउट, सोने के कमरे में सारिम ने अपनी कज़िन को ईद उल फितर की तक़रीबात के बारे में एक ईमेल लिखी जो जर्मनी में रहता था और कई सालों से पाकिस्तान नहीं आया था। लिखता है, सबसे पहले जब ईमेल लिखने के कुछ तरीके होते हैं, तो टू में जो है जिसको लिखा जाता है उसका जो है ईमेल एड्रेस होता है। यहाँ पे उसने लिखा है zafar@abc.com और आगे जो है सब्जेक्ट लिखा है मेमोरीज़ ऑफ माई ईद डे, कि किस सब्जेक्ट पे उन्होंने के बारे में बात कर रहा है। आगे देखिए, डियर ज़फ़र, अस्सलाम वालेकुम एंड ईद मुबारक, हाउ आर यू माई बुड्डी। लिखता है कि अस्सलाम वालेकुम, मौजून अच्छा अस्सलाम वालेकुम और मेरा ईद मुबारक, तुम कैसे हो, आप कैसे मेरे दोस्त। आई होप यू आर इन द बेस्ट ऑफ योर वेल्थ। उम्मीद है कि आप अपनी सेहत के बेहतरीन हालात में होंगी, हेल्दी होंगे। आई रियली मिस्ड यू ऑल टुडे, मैंने आज वाकई आप सबको याद किया, आपको याद किया। आई एम राइटिंग यू दिस ईमेल टू शेयर हाउ वी ऑल सेलिब्रेट्स अवर ईद सो दैट यू डोंट मिस एनी बिट ऑफ द सेलिब्रेशंस। मैं ये ईमेल में आपको ये बताने के लिए लिख रहा हूँ कि हम सब ने अपनी ईद कैसे मनाई, ताकि आप जश्न में से कोई कमी महसूस ना करे। द डे स्टार्टेड विद फुल ज़ील एंड ज़ीस्ट, दिन का आगाज़ पूरे पुरजोश जोश व खरोश से हुआ। आफ्टर सेइंग फजर प्रेयर वी ऑल बाथड एंड ड्रेस्ड अप, फजर की नमाज़ अदा करने के बाद हम सब ने नहाए और कपड़े पहन लिए। ग्रैंड माँ हैड कुक्ड द ट्रेडिशनल शीर खोरमा टॉप्ड विद आलमंड एंड पिस्ताशियोस। फिर दादी ने क्या किया कि रिवायती सरासर खोरमा सबसे ऊपर बादाम और पिस्ते के साथ पकाया था। All the family members gathered in the dining room and ate शीर खोरमा। तमाम जो घर वाले खाने के कमरे में जो है जमा हुए और क्या किया, एंड एट शीर खोरमा और शीर खोरमा उन्होंने खाया। It was so delicious that I had 2 serving। इतना लजीज था कि मेरे पास 2 जो है सर्विंग थे। As per the ritual of our family, Grandpa prayed for good health, wealth and prosperity for all of us। फिर हमारे ख़ानदान की रस्म के मुताबिक दादा ने हम सब के लिए अच्छी सेहत और दौलत और खुशहाली की क्या की, उन्होंने दुआ की सबसे पहले। Now it was time to go to the masjid to say ईद उल फितर प्रेयर। अब जो है ईद उल फितर की नमाज़ पढ़ने मस्जिद जाने का जो है वक्त था। You know this is my favorite activity of Eid day is after prayers। आपको पता है कि जानते हैं कि ईद के दिन ये मेरी पसंदीदा सरगर्मी है आफ्टर प्रेयर, नमाज के बाद। वी ऑल एक्सचेंज ईद ग्रीटिंग एंड वार्मली एम्ब्रेस ईच अदर। हमने क्या किया, हम सब ईद की मुबारकबाद का तबादला करते हैं और एक दूसरे को क्या करते हैं, गर्म जोशी से गले लगाते हैं। When we came back from the masjid, all the children assembled around Grandpa to receive Eid from him। जब हम मस्जिद से वापस आए तो सब बच्चे दादा जान से ईदी लेने के लिए जमा हो गए। Grandpa gave us Eid folded into the fluorescent money envelope। अब दादा ने क्या किया, दादाजी ने हमें ईद फ्लोरेंस पैसों के लिफाफों में बंद कर दी। And then we received
عیدی فرام آور پیرنٹس انکل اینڈ آنٹ. اور پھر ہم نے اپنے دادا چاچی اور خالہ سے بھی عید جو ہے وصول کی. بٹ یو نو گرینڈ پا گیوز ایس اے پلیزنٹ سرپرائز دس ٹائم. کیا آپ جانتے ہیں کہ دادی نے اس بار ہمیں خوشگوار سرپرائز دیا. شی کیم اپ ود اے امبیلشڈ گفٹ ہیمپرز فار آل آف اس. وہ ہم سب کے لیے ایک دیدہ زیب گفٹ ہیمپرز لے کر آئے. ایچ ہیمپرز کنٹین اے جمبو پیک آف کرسپ, اے ڈوزن اسارٹیڈ چاکلیٹس, چپ کوکیز, براؤنیز, ویفرز اینڈ جوسز. ہر پیمپرز میں کیا تھے؟ کرسپوں کا ایک جمبو پیک تھا, ایک درجن مختلف چاکلیٹ تھے, چپ کوکیز تھے, براؤنیز تھے اور جوس وغیرہ تھے. The hampers was surely the most cherished gift of عید الفطر. ہیمپرز یقیناً عید الفطر کا سب سے پیارا تحفہ تھا. At night a BBQ party was arranged. رات کو ایک BBQ پارٹی جو ہے وہ ارینجڈ پارٹی تھی. The aroma of سیخ کباب and chicken tikka was in the air. means سیخ کباب اور چکن ٹکی کی مہک بالکل ہوا میں تھی, بہت زیادہ خوشبو آ رہی تھی. At the end everyone enjoyed the feast. ہر کوئی جو ہے سب نے دعوت کا لطف اٹھایا. At the end we took a family pictures with grandpa is planning to get framed and hanged it in the living room of the house. اس کے بعد آخر میں ہم نے ایک خاندان تصویر لی جو دادا جان اور فریم میں ڈال کے اور اسے دیوار پہ دینے کا پیسٹ کرنے کا منصوبہ بنا رکھا تھا. سو ہیئر عید الفطر کیم ٹو این اینڈ, اٹس مڈ نائٹ ناؤ. اب جو ہے عید الفطر جو ہے اب عید الفطر جو ہے اپنے اختتام کو پہنچی ہے. اٹس مڈ نائٹ ناؤ, ابھی آدھی رات ہے. آئی ایم فیلنگ ایگزاسٹڈ اینڈ سلیپی. اب میں بہت تھکا ہوا اور نیند محسوس کر رہا ہوں. آئی ہیو اٹیچڈ آل دا پکچرز ود دا ای میل سو ہیو اے لک اینڈ شیئر یور ویوز اباؤٹ دیم. اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ لکھتا ہے کہ میں نے تمام تصویریں جو ای میل کے ساتھ منسلک کر دی, ایک نظر ڈالیں, ان کے بارے میں اپنے خیالات کا اشتراک کریں. اوکے می سائننگ آف. اب ٹھیک ہے میں اب میں سائننگ آف ہو رہا ہوں. ٹیک کیئر بڈی اینڈ ہوپ یو سی یو سون. اینکشیسلی ویٹنگ فار یور رسپانس. گڈ نائٹ ود بیسٹ وشز ساری. اب جو ہے اب خیال رکھنا, آگے لکھتا ہے کہ خیال رکھنا دوست, اور جلد ہی آپ سے ملنے کی جلد ہی آپ سے ملنے کی امید ہے. آپ کی جواب کا بے چینی سے انتظار ہے. آگے لکھتا ہے کہ گڈ نائٹ, شب بخیر, اور نئی خواہشات کے ساتھ جو ہے وہ اپنا جو ہے ای میل جو ہے وہ اینڈ کرتا ہے اور پھر سائن اپ ہو جاتا ہے وہاں سے. تھینک یو.